अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज मैं वैसे फ्री बैठा था तो मेरे माइंड में एक टॉपिक चल रहा था कि तालीम क्यों ज़रूरी है। बहुत सारे दोस्त, स्पेशली हमारे जो लोअर पंजाब के लोग हैं, उनमें एक कंसेप्ट पैदा हो गया है कि हम पढ़ेंगे तो हमें नौकरियां नहीं मिलती। पढ़ने के बाद हमने क्या करना है, हमने वैसे मज़दूरियां करनी है। तो ये तालीम हासिल करके जो हम साल वेस्ट करते हैं, उसकी बजाय हम पहले से अपने बच्चों को जो है ना मज़दूरी पे लगा दें या किसी हुनर पे लगा दें। किसी हद तक नहीं, बल्कि 100% वो लोग गलत होते हैं। ऐसा नहीं है कि आप पढ़ेंगे और आपको नौकरी नहीं मिलेगी। हमने एक चीज़ को फिक्स कर लिया अपने माइंड में, अगर हम पढ़ेंगे तो सिर्फ नौकरी के लिए पढ़ेंगे। भाई, पढ़ने का मकसद हम हरगिज़ ये नहीं है कि आप पढ़ेंगे तो आपको नौकरी मिलेगी, क्योंकि रोज़गार का वादा तो हमसे अल्लाह ताला ने किया है। रिज़्क़ तो अल्लाह ताला की ज़ात ने हमें देना है, हम पढ़ें या ना पढ़ें। तालीम हासिल करने का मकसद हरगिज़ आपका ये नहीं होना चाहिए कि मैंने नौकरी हासिल करनी है, क्योंकि आपको पक्का यकीन है कि रिज़्क़ अल्लाह ताला की ज़ात ने देना है हमें। तालीम हासिल इस वजह से करें कि आप इस मुआशरे से पीछे ना रह जाएं। ये तालीम नहीं है तो आप कुछ भी नहीं है मेरे भाई। अगर आपको तालीम नहीं है इस टाइम पे तो आप कुछ नहीं है। आपको किसी चीज़ का नहीं पता, आप दुनिया का मुकाबला नहीं कर सकते। आप में वो गट्स नहीं आते जो एक एजुकेटेड बंदे में होते हैं। तालीम इस वजह से ज़रूरी है कि आप दुनिया को फेस कर सकें, दुनिया को देख सकें, बाहर की दुनिया के साथ मुकाबला कर सकें। तालीम को जॉब के लिए हरगिज़ हासिल नहीं करें, तालीम को अपने आप को मॉडिफाई करने के लिए हासिल करें। तालीम हासिल करना लाजिम है हम लोगों पे। मैं ज़्यादा दूर नहीं जाता, मैं आपको अपनी मिसाल देता हूँ। मैं एक मज़दूर का बेटा हूँ, मेरे वालिद साहब मज़दूर हैं। तो मेरे रिश्तेदार बहुत कहते थे मेरे वालिद साहब को, आपका बेटा पढ़ रहा है, आगे नौकरी नहीं मिलनी है इसको, कि आप इसका पैसा, अपना पैसा भी वेस्ट कर रहे हैं। एक तो आप मज़दूर हैं, जो भी आपके पास थोड़ा बहुत है आप वेस्ट कर रहे हैं, तो आप इसको अभी से निकालें और अपने साथ मज़दूरी पे लगाएं। क्यों इसका वक्त भी ज़ाया कर रहे हैं आप, और अपना पैसा भी जो आपके पास है सारा इस पे लगा रहे हैं। तो मुझे बड़ी हैरत होती थी, ये लोग ऐसा क्यों कहते हैं। मुझे पढ़ने का शौक़ था और मैंने अपनी एजुकेशन कंटिन्यू रखी। अल्हम्दुलिल्लाह मैं कॉलेज से यूनिवर्सिटी में जब मैं फ्री हुआ तो बहुत सारे लोग कहते देखना अभी ये जलील होगा, इधर इसके पास ना है, इसके पास कोई सिफारिश है और ना इनके पास इतना ज़्यादा पैसा है कि ये दे के नौकरी। क्योंकि हम लोगों में यहाँ दो ही चीज़ों का कंसेप्ट है, या तो आपके पास पैसा होगा तो आप रिश्वत दे के नौकरी हासिल कर सकते हैं, या फिर आपके पास एक बहुत बड़े किसी सरदार, हमारे एरिया में ये सरदार सिस्टम ज़्यादा है, वो होगा तो आप नौकरी हासिल कर सकते हैं। हमारा यकीन अल्लाह पे नहीं होता कि अल्लाह ताला ने हमें रिज़्क़ देना है। तो हुआ कुछ ऐसे, जैसे ही मैं यूनिवर्सिटी से फ्री हुआ, बहुत सारे लोग ऐसे थे, कोई दोस्त मेरा कहता था मेरा फ़लाँ जानने वाला है, मेरा फ़लाँ जानने वाला है, मुझे वो नौकरी दिला देगा, मेरे पास इतना पैसा है मैं ले लूँगा। लेकिन मेरे पास ऐसा कुछ भी नहीं था, सिवाय अल्लाह ताला के मैं किसी से उम्मीद नहीं लगा के बैठा था। तो मुझे एक दोस्त ने मशवरा दिया, यार आपने एजुकेशन कंप्लीट कर लिया तो आप दुबई चले जाए। बस मेरे पास एक ही मोटरसाइकिल था मेरा 125, वो मैंने बेचा और मैं अल्लाह का नाम लेके दुबई आ गया। इधर आया, ऐसा नहीं है मुझे पहले दिन नौकरी मिल गई, मैंने स्ट्रगल किया, मैंने बहुत सारी मुश्किलात को फेस की। इधर आके बहुत आते ही बहुत सारी प्रॉब्लम थी, नौकरी नहीं मिली, ऊपर से चार महीने मैं इधर स्ट्रगल करता रहा, घूमता रहा इधर उधर हर जगह पे, कभी किधर कभी किधर। काफ़ी सारे दोस्त थे, उन्होंने बहुत सपोर्ट किया, सीनियर लोगों ने। आखिरकार 4 महीने बाद मुझे एक जॉब मिली जिसमें मेरी स्टार्टिंग सैलरी थी 1500 दिरहम। अभी मैं जिसको भी बताता था यार मेरी सैलरी इतना है, वो मुझ पे हंसते थे, तंज करते थे, यार 1500 पे काम कर रहा है मुनव्वर, तू इंजीनियर हो गया। तो अभी उनको तंज करने के सिवा और कुछ भी नहीं आता था यार 1500। लेकिन वो उनको नहीं पता था मेरा टारगेट क्या है। मेरा टारगेट ये 1500 सैलरी नहीं था, ना ही मेरा टारगेट उस वक्त कोई सैलरी था। मैं तो अपना फ्यूचर देख रहा था, मुझे पता है मैंने कहाँ जाना है।
میں اس 1500 کو کنٹینیو کر کے اپنے آپ کو ایک تو سٹیبل کرنا چاہتا تھا، وہاں پہ میں کام سیکھنا چاہتا تھا، میں مارکیٹ میں اپنے آپ کو انوالو کرنا چاہتا تھا، اور الحمدللہ میں اس میں کامیاب ہوا۔ میں نے جاب جیسے حاصل کی، پھر میں نے اسٹڈی ڈیپ سٹارٹ کی، کام سیکھنا شروع کیا۔ میں نے کوئی 1.5 سال کام کیا، مجھے 1500 سے ایک اچھی آفر آئی، میں نے وہ کمپنی چھوڑی، دوسری کمپنی میں چلا گیا میں، اور 2 ہی سال میں نے اس کمپنی میں کام کیے۔ اس کے بعد مجھے ایک اور اچھی آفر آئی، میں نے وہ کمپنی چھوڑی، اور الحمدللہ میں ایک اور کمپنی میں بہت اچھی سیلری پہ چلا گیا۔ اسی طرح میں نے اس کمپنی میں بھی تقریباً 2 ہی سال کام کیا۔ پھر میں ایک دوسری کمپنی میں مجھے بہت اچھی آفر آئی، جنہوں نے مجھے گھر آفر کیا، گاڑی آفر کی، ساتھ میں بہت اچھا پیکیج دیا، آنے جانے کی ٹکٹس دی، اینول لیو سیلری۔ کہنے کا مطلب یہ ہے یو اے کے لا کے مطابق جتنے ہمارے رائٹس بنتے ہیں لیبر لا کے مطابق، اس کمپنی میں مجھے سارا کچھ دیا، اور الحمدللہ آج میں بہت اچھا سیٹ ہوں، اور اللہ تعالیٰ کا دیا مجھے، میرے پاس بہت کچھ ہے۔ لیکن یہ ویڈیو بنانے کا مقصد صرف ایک ہی تھا، یہ آج کل ہمارا جو کلچر چل رہا ہے نوجوان نسل میں، یہ 1 to 5 کلچر، 1 to 5 لے کے بس گھومتے رہنا ہے، جی فلاں میرا سعودی عرب میں ہے، فلاں دبئی میں ہے، وہ مزدوری کر رہے ہیں، پیسہ کما رہے ہیں، میں پیسہ کماؤں گا۔ ہاں آپ پیسہ کماؤ گے، وقتی طور پہ پیسہ کماؤ گے، لیکن وہ اس کے بعد ساری زندگی کی جو ضلالات ہیں نا، وہ آپ نہیں دیکھ رہے۔ آپ نے اپنے فیوچر کو ابھی اگنور کیا ہوا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ میں نہیں پڑھ رہا تو اس کا کیا افیکٹ ہوگا، لیکن آپ جان بوجھ گئے، کیونکہ ابھی جوانی کا خون ہے آپ لوگوں میں، تو ابھی آپ صرف اپنا وقت ضائع کر رہے ہیں۔ اور کچھ جو اسپیشلی ہم گلف کنٹریز میں لوگ رہتے ہیں، ہم نے اپنے اولاد کو بہت زیادہ سر چڑھایا ہوا ہے، جی میرا تو ایک ہی بیٹا ہے، میں ادھر کر رہا ہوں، ذلیل ہو رہا ہوں، تو وہ کیوں نہ آرام سے زندگی گزارے، وہ کیوں نہ عیاشی کرے، دنیا کے ساتھ کیوں نہ مقابلہ کرے۔ دنیا کے ساتھ مقابلہ یہ پیسوں سے یا عیاشیوں سے نہیں ہوتا۔ اگر آپ نے دنیا سے مقابلہ کرنا ہے تو تعلیم کے میدان میں آ کے کریں، ادھر سے بچے کو بہت اچھی تربیت کریں، بہت اچھی تعلیم دیں۔ مقابلہ یہ ہوتا ہے، یہ تھوڑی ہوتا ہے کہ آپ بچے کو 1 to 5 لے کے دے دیں، بھائی بڑی بڑی شلواریں پہن کے گھومو، یہ تعلیم نہیں ہے، یہ تربیت کا حصہ بھی نہیں ہے، اور یہ دنیا کے ساتھ مقابلہ نہیں ہے۔ دنیا کے ساتھ مقابلہ آپ اس ٹائم ایسے کر سکتے ہیں کہ آپ اپنے بچے کو بہت اچھی تعلیم حاصل کرائیں، بہت اچھی تربیت دیں، اس کے بعد ہی آپ دنیا کا مقابلہ کر رہے ہوتے ہیں۔ لیکن بدقسمتی سے ہمارے لوگوں کا یہ مائنڈ سیٹ اب نہیں ہے، ان کا بس ایک ہی ہے کہ میں اگر ادھر سعودی دبئی میں ذلیل ہو رہا ہوں تو میرے بچے کیوں نہ آرام کریں۔ اس وجہ سے پیچھے بچے وہ بھی اپنے آپ کو پتہ نہیں کوئی چیز سمجھنے لگتے ہیں، ادھر آ کے بھائی میرا باپ دبئی ہے، سعودی ہے، میرا فلاں دبئی سعودی ہے، ادھر ادھر رہتے ہیں، تو الحمدللہ ہم بہت اچھا کما رہے ہیں۔ حالانکہ ادھر کے جو لوگ ہوتے ہیں یہ اپنی ریالٹی نہیں بتاتے ادھر کے لوگوں کو، کہ ہم ادھر کیسے ٹائم سپینڈ کر رہے ہیں، ہم کیسے ادھر مزدوری کرتے ہیں، ہمارا ادھر کیا حشر ہوتا ہے جو مزدوروں کا ہوتا ہے۔ ہر جو ادھر لوگ رہتے ہیں سعودی دبئی، میں نے ان 2 ہی کنٹریز میں دیکھا ہے لوگوں کو، اور یا اللہ جانتا ہے یا وہ لوگ جانتے ہیں جن کے ساتھ جو مزدوری کر رہے ہوتے ہیں۔ میں دیکھتا ہوں، سائٹ پہ جاتا ہوں، کبھی کبھی میرا کام ہوتا ہے تو انسپیکشن کے لیے کبھی کبھی جانا پڑتا ہے، یار مجھے بہت ترس آتا ہے ان لوگوں پہ۔ میں ان سے ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں، یار اپنے آپ پہ اور اپنی اولاد پہ ترس کریں۔ آج جس حال میں آپ ادھر مزدوریاں کر رہے ہیں، کل کو آپ کی اولاد نے بھی یہی کرنا ہے اگر آپ اس کو اچھی تعلیم نہیں دیتے تو۔ انشاءاللہ امید ہے کہ جو بھی دوست میری یہ ویڈیو دیکھیں گے وہ اس چیز پہ توجہ دیں گے کہ تعلیم کیوں ضروری ہے۔ اوکے۔